कि अभी हमारे पास बहुत जगह से शिकायत मौसूल हुई थी कि रोड पे टंगडार से लेके चित्रकूट तक बहुत ज़्यादा इंक्रोचमेंट हो गई है और हमने जो है उस इंक्रोचमेंट को हटाने का एक मिशन बनाया और पूरा दिन 2 दिन हमने अपना उसमें लगाए हुए हैं और टंगडार से लेके चित्रकूट तक जो भी इंक्रोचमेंट हमें रास्ते में मिला है उसको हमने जो उठा दिया है। इसके बाद का हमारा फॉलोअप ये रहा है कि हमने बीकन का जो ये रोड है इट्स अंडर बीकन और बीकन ने फॉलोअप में जो है जहां जहां रिक्वायरमेंट थी रिपेयरमेंट्स की जहां नाली वगैरह की रिक्वायरमेंट थी बीकन ने कल वो काम भी कर दिया है। अब हमारी लोगों से ये अपील है कि बराए करम जो है रोड को इंक्रोच ना करें। रोड जो है पब्लिक प्रॉपर्टी है, सबकी आमदरफ्त के लिए इसको बनाए रखें। अब बहुत जगह पे हमें शिकायत मौसूल हुई है कि ये रोड जो है इसका एस्टिमेट पहले बना हुआ है, लोगों ने जो है कंपनसेशन लिया हुआ है रोड वाइडनिंग के दौरान। उन लोगों से हमारी अपील है कि जिस जिस जगह पे रोड वाइडनिंग प्लान में आपने कंपनसेशन लिया हुआ है, पैसा लिया हुआ है, आप अपने इस समय टाइम को लेते हुए आप अपनी जगह को खाली कर दें। हमें रोड जहां तक अलॉट हुआ है वहां तक खाली करके दे दें। हमें रोड को जो भी इंक्रोचमेंट्स हैं वो हटानी है और हमें जो है इसके बाद तभी बीकन वाला जो है फॉलोअप प्लान होगा और बीकन जो है इस पे प्रॉपर मैकडम जो है डालेगा। हमारी लोगों से अपील है कि रोड पे कचरा वगैरह ना फेंकें, रोड को खराब ना करें। जगह जगह लोगों ने नालियां खोदी हुई हैं, तो सबसे अपील है कि रोड पे नालियां ना खोदें, कचरा ना फेंकें। जहां कुछ भी ऐसा होगा अब हम इसके आगे स्ट्रिक्ट एक्शन लेने वाले हैं। वी आर गोइंग टू रजिस्टर FIRs, वी विल बुक पीपल अंडर रेलिवेंट सेक्शंस ऑफ लॉ जहां पे भी वायलेशंस होगा रोड एक्ट्स का। मिस्टर साहब, एक बात और भी है, लोगों की अक्सर शिकायत रहती है कि बीकन की रोड जो है खस्ताहाली का शिकार है। इस हवाले से बीकन से कभी बात हुई? हमारी बीकन से SDM साहब की और मेरी भी बात हुई है। हमने उन ऑफिसर्स को यहाँ बुलाया था। उन्होंने हमारा जो ये प्लान है रोड टंगडार टू छमकुट, अभी जो बीकन का कुपवाड़ा टू करना वाला रोड अगर आपको पता ही होगा, सब लोगों ने यहाँ देखा हुआ है, प्रॉपर मैकडम हो रहा है। और जो टंगडार से छमकोट वाला रोड है उनकी प्रायोरिटी सेकंड में आता है जी। तो इसके लिए उन्होंने अप्रूवल भेजा हुआ है और इंशाल्लाह इन कमिंग मंथ्स आई वुड से मे बी नेक्स्ट ईयर आपका ये अप्रूवल हो जाएगा प्लान और रोड मैकडम फुल्ली हो जाएगा। जो इलीगल कंस्ट्रक्शन हुई है रोड पे या बाजार की बात की जाए तो उन लोगों के लिए क्या पैगाम रहेगा एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से? देखिए, जहां जहां हमसे पॉसिबल हो सका है, कल फर्स्ट वार्निंग में फर्स्ट जो ड्राइव हमने चलाई है, जो इंक्रोचमेंट्स थी वो हटाई हुई है। इसके बाद हमने अभी समन निकाले हुए हैं उन लोगों के लिए जिनके इंक्रोचमेंट्स अभी भी रोड पे परमानेंट स्ट्रक्चर्स खड़े हैं। हम उनको टाइम देंगे 1 हफ्ते का कि आप अपनी इंक्रोचमेंट्स हटा लें, वरना हमें स्ट्रिक्ट एक्शन लेके उनको खुद हटाना पड़ेगा। आपने डेडलाइन दी है इस बारे में? हमने समन जारी कर दिए हैं, समन अभी हम लिख रहे हैं जी जी। और 1 हफ्ते का हम उनको टाइम देंगे कि जो जो पैसा लिया उसको खाली कर दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक बात आप जरूर याद रखें और जितना हो सके इस बात को फैला दीजिए। जीत हमेशा नेकी, सच्चाई, अच्छाई और भलाई की होती है। जितना हो सके नेक काम को आम कर दीजिए। नाज़रीन, आज का पैगाम आप सबके लिए जानना बहुत ही जरूरी है। रमजान मुबारक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कश्मीर क्राउन की टीम को सैकड़ों खानदानों की तकालीफ को दूर करने का वसीला बनाया और वो दर्द जब आप सब ने देखा तो आप सब इस दर्द में शरीक हुए। मकसद सिर्फ एक है कि अगर हम सब की वजह से एक भी जिंदगी तब्दील होती है तो शायद यही बात हमारी लग्जिशों की माफी का वसीला बन जाए। नाजरीन, ईद उल फित्र के मौका पर आप सब की मदद से हमने लगभग 400 से जायद खानदानों के तकालीफ या उनके दुख दर्द को समझने की कोशिश की।
کشمیر کراؤن کی ایک پہل تھی کہ ہم نے 400 خاندانوں کے ڈائریکٹ بینک خاتوں میں 2,000 روپے جمع کروائے اور انشاءاللہ العزیز ہم سب اس میں کامیاب ہو گئے. اور ناظرین اس کامیابی کا نتیجہ یہ تھا کہ 400 خاندانوں کے چہروں پر یا ان کے گھروں میں تھوڑی سی خوشی کا ذریعہ ہم سب بنے. چونکہ آپ ان ماؤں سے پوچھئے، ان والدین سے پوچھئے جو کرونا وائرس کا جو قہر ہے اس کی وجہ سے پریشان ہو گئے ہیں، برباد ہو گئے ہیں. حتیٰ کہ کئی خاندان ایسے ہیں جن کے بچے بھوکا سو رہے ہیں. کتنے لوگوں کی خوشیاں اس کرونا وائرس نے چھین لی ہیں. اور یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے ہم وطنوں کے درد کو سمجھیں. اور اسی لیے ناظرین اپنی بساط اور اوقات کے مطابق آج ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس عید کے مبارک موقع پر یہ عید ہم سب کے لیے ہے، عید کی خوشیاں ہم سب کے لیے ہیں، لیکن اپنی خوشیوں کے ساتھ ساتھ اگر ہم دوسروں کی خوشیوں کو بھی دیکھ لیں، بہرحال ان کے دکھ درد کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں، تو ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ اپنے ہم وطنوں کی ہم اس وقت مدد کریں. اپنی بساط اور اوقات کے مطابق کشمیر کراؤن نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم 50 خاندانوں کے بینک خاتوں میں 1500 روپے جمع کروائیں گے. آپ خود دیکھ لیجئے گا ناظرین کہ 400 سے لے کر اب کی بار ہم نے 50 خاندانوں کے بینک خاتوں میں 1500 روپے ڈائریکٹ ان کے اکاؤنٹس میں ڈالنے کا اعلان کیا ہے. لیکن ناظرین آپ ضرور یاد رکھیے گا اگر ہمیں آپ سب کی مدد ملی تو انشاءاللہ ہم اس کو ضرور بڑھا دیں گے. ہم اس کو 50 سے لے کر 200 300 400 500 1000 بھی کر سکتے ہیں. صرف کوشش آپ سب کو کرنی ہے، کاوش ہماری بھی ہے کہ زیادہ سے زیادہ خاندانوں تک عید کے اس مبارک موقع پر ہم چند خوشیاں ان کے گھر لے جائیں. لیکن آپ سب کو مدد کرنے کی ضرورت ہے. اگر آپ سب نے تعاون کیا، اگر آپ سب نے مدد کی تو انشاءاللہ ہم ریکارڈ قائم کریں گے اور آپ کو بھی فالو اپ دکھائیں گے ضرور کہ کس طرح سے ہم اپنے لوگوں تک پہنچے، ہم نے اپنے لوگوں کی مدد کی ہے. بہرحال فی الحال کشمیر کراؤن کے ذریعے آپ سب کی بدولت ہم نے 50 خاندانوں تک یہ مدد کرنے کا اعلان کیا ہے. اگر آپ نے مدد کی ہماری تو ہم ضرور یہ مدد جو ہے مزید خاندانوں تک لے جانے کی کوشش کریں گے. اور ناظرین اس میں باضابطہ طور پر پچھلی بار جیسے ہم نے کیا تھا کہ جس خاندان کی تصدیق ہمیں مقامی امام صاحب کر دیں گے یا اوقاف کمیٹی کے ذریعے ہوگی تو اس خاندان کو ہم تصدیق کر کے ان کے بینک خاتوں میں ڈائریکٹ 1500 روپے جمع کروائیں گے. یہ آپ کے ساتھ انشاءاللہ العزیز وعدہ رہا. تو باقی مذاہب کے لوگ اپنی اپنی مذہبی جماعتوں کے ذریعے یا اپنے اپنے جتنی بھی کمیٹیز ہوتی ہیں ان کے ذریعے تصدیق کروا سکتے ہیں. ہمارے کوارڈینیٹرز اور ان کا نمبر ہے 7006. اسکرین پہ آپ باضابطہ طور پر وہ نمبر دیکھ سکتے ہیں 7006 155 377. ایک مرتبہ پھر میں نمبر دوہرا دیتا ہوں 7006 155 377. آپ ہمارے کوارڈینیٹرز کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں اور ان تک اپنی رجسٹریشن پہنچا سکتے ہیں. ہمیں امید ہے کہ اس کروشل ٹائم میں آپ ضرور کشمیر کراؤن کا ساتھ دے کے ان لوگوں تک پہنچنے کی کوشش کریں گے جو مفلوق الحال ہیں، غریب ہیں، جو اس وقت مدد کے مستحق ہے. اور یہ حق ادائی ہم سب نے کرنی ہے کیونکہ عید آ رہی ہے. پہلے میں نے یہ سوچا تھا کہ ہم اس ویڈیو کو عام نہیں کریں گے، ہم لوگوں کی مدد کریں گے، لیکن اس کے بعد ہم نے یہ سوچا کہ اگر زیادہ سے زیادہ لوگوں کی مدد ہوتی ہے تو ضرور ہمیں وہ نیکی کرنی چاہیے جس کی وجہ سے دوسرے لوگوں کو نیکی کرنے کی ترغیب حاصل ہو یا جس کی وجہ سے نیکی کو عام کیا جائے. چونکہ آپ تک یہ پیغام اس وقت پہنچ رہا ہے،
آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں یا آپ کے ذریعے ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کی مدد کروا سکتے ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ کشمیر کراؤن دیکھنے کے لیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔